3 खजूरें रोज खाना कमजोरी से निजात दिलाता है। कम खाना सेहत है, ज्यादा खाना मुशक्कत है। मीठे अल्फाज दुआओं से ज्यादा शिफा देते हैं। आपके बेहतरीन दोस्त आपकी सेहत है। पानी वक्त पर पीना दवा है, बेवक्त पीना बीमारी है। नींद जिस्म की मुरम्मत है, जागना इसकी कमजोरी है। बिला वजह दवा खाना नादानी है। मोहब्बत की तासीर हिकमत से ज्यादा तेज होती है। सुबह की हवा जिंदगी है, बंद कमरा बीमारी है। पुराने कपड़ों में आजिज़ी है और आजिज़ी में शिफा है। आहिस्ता चबाना हजम है, जल्दी खाना जहर है। रोजाना निहार मुनीम गर्म पानी पीना जिगर को साफ करता है। नीम गर्म पानी सफाई है, ठंडा पानी रुकावट है। अगर जिल्द पर खारिश हो तो जान लो तुम्हारा जिगर साफ नहीं है। सादा खाना सुकून है, बहुत सारे जायके नुकसान है। रात को सोने से पहले मौत करना दिल को हल्का करता है। अगर जिल्द पर सफेद धब्बे पड़ने लगें तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में विटामिन डी की कमी है। कम नमक दिल का तहफ़्फ़ुज़ है, ज्यादा नमक दिल का दुश्मन है। सर दर्द हो तो नींद करो, नींद ना आए तो चहलकदमी करो। जो लोग रात को जुराबें पहनकर सोते हैं उनकी उम्र कम होने लगती है। जल्दी सोना तंदुरुस्ती है, देर तक जागना कमजोरी है। गर्म पानी जिगर को राहत देता है, ठंडा पानी उसे सख्त कर देता है। ग़िज़ा वक्त पर खाओ, बेवक्त खाना बीमारी है। चलना हरकत है, बैठे रहना ज़वाल है। अगर आप अपनी बुराइयों पर काबू पाना चाहते हैं तो सच बोलना शुरू कर दें। शहद जिस्म को ताकत देता है लेकिन बेकदरी इसे जहर बनाती है। भूख में खाना ग़िज़ा है, बेदिली में खाना जहर है। अगर सुबह दांत खट्टे लगें तो समझ लो कि तुम्हारा जिगर कमजोर हो रहा है। माँ की दुआ रिज़्क में बेहिसाब बरकत डालती है। बुखार जिस्म की सफाई है, दुआओं में जल्दी करना नुकसानदेह है। सुबह के वक्त इस्तग़फ़ार दिन भर की बरकत है। जो लोग रात को वजू करके सोते हैं उन्हें बुरे ख्वाब कभी नहीं आते। सोच कम करो तो दिल सलामत है, सोच ज्यादा हो तो बदन बीमार है। पेट खाली हो तो दिमाग साफ रहता है, पेट भरा हुआ हो तो थकन बढ़ती है। दिल हल्का होगा तो जिस्म हल्का होगा, दिल भारी होगा तो जिस्म बीमार होगा। खाने के बाद थोड़ा चलना फायदा है, लेट जाना नुकसानदेह है। सुबह का पानी शिफा है, रात का पानी बोझ है। तकिया ऊंचा रखो तो सांस खुलता है, ज्यादा ऊंचा रखो तो गर्दन टूटती है। दही गर्मी की दवा है, सर्दी में बोझ है। पाँव गर्म रखो तो सर सलामत रहेगा, पाँव ठंडे रखो तो सर दर्द बढ़ेगा। तकब्बुर से दूर रहना रोशनी के करीब रहना है। भूख रोकना सेहत है, ख्वाहिश रोकना हिकमत है। जड़ मजबूत हो तो आंधियां कुछ नहीं बिगाड़ती। मुस्कुराहट जहन को ज्यादा करती है, उदासी जिस्म को जल्दी खत्म करती है। दूसरों को माफ करना अपने दिल को सुकून देना है। जो चीज जल्दी खराब हो वो जिस्म में जल्दी फायदा देती है, जो चीज देर से खराब हो वो देर से फायदा देती है। जो अपना दिल साफ रखे उसकी दुनिया भी साफ रहती है। रोने वाले लोग अक्सर ना रोने वाले लोगों से ज्यादा मजबूत होते हैं। किसी शख्स को जानने का बेहतरीन तरीका यह है कि उसके साथ सफर किया जाए। दुनिया के सभी इंसान बहुत खूबसूरत हैं, बदसूरती तो हमारे रवैयों में पैदा होती है। वो औरत सबसे खतरनाक होती है जो खामोश हो जाए, क्योंकि उसकी खामोशी तूफान से भी खतरनाक है। अगर आंखों के नीचे हल्के बन जाएं तो जान लो कि तुम्हारे गुर्दे थक चुके हैं। हमेशा पानी पीते वक्त पानी को देख कर पिया करो, नजर तेज होने लगेगी। अगर पेट में गैस बनी रहे तो जान लो कि तुम्हारा खाना सही से हजम नहीं हो रहा। जल्दबाजी से काम लेना बेवकूफ और कमजोर लोगों की अलामत है। मांगी हुई मोहब्बत जहर से भी ज्यादा बदतर होती है। अगर होंठों के किनारे फटने लगें तो समझ लो कि तुम्हारे जिस्म में आयरन की कमी है।
گرم دودھ نیند لاتا ہے، ٹھنڈا دودھ مزاج بھاری کرتا ہے۔ دل کی دولت ہاتھ کی دولت سے زیادہ قیمتی ہے۔ خوشبو ذہن کو کھولتی ہے، بدبو دل کو بند کرتی ہے۔ ہلکی بھوک صحت ہے، بھاری خواہش بیماری ہے۔ اگر ہاتھ پاؤں سن ہونے لگیں تو جان لو کہ تمہارا خون گاڑھا ہو رہا ہے۔ جب دل ٹوٹتا ہے تو دعا مضبوط ہوتی ہے۔ غصہ پی جانا ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ دھوپ جسم کو پختہ کرتی ہے، زیادہ دھوپ جلا دیتی ہے۔ پیٹ ٹھیک تو سب ٹھیک، پیٹ خراب تو سب خراب۔ سانس گہرا لو تو دل کھلتا ہے، سانس روک لو تو ذہن الجھتا ہے۔ مسکراہٹ سے چہرہ چمکتا ہے، غصے سے جگر جلتا ہے۔ کم بولنا، زیادہ سننا عقل کو بڑھا دیتا ہے۔ محبت میں سچائی سب سے قیمتی چیز ہے۔ ہوا کا بہاؤ زندگی ہے، بن جگہ موت کی تیاری ہے۔ جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا، اس نے اپنے رب کا راستہ پا لیا۔ جو شخص اپنے غصے پر قابو پا لے، وہ اپنے دشمن پر بھی غالب ہو جاتا ہے۔ دنیا کی حرص انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ ایسی چیزیں مت خریدو جن کی آپ کو ضرورت نہیں۔ زبان کا زخم اکثر دل کے خون سے بھی گہرا ہوتا ہے۔ بوڑھے کی مخلص رائے جوان کی طاقت سے بہتر ہوتی ہے۔ جس نے صبر سیکھ لیا، اس نے زندگی جیت لی۔ ہر مصیبت اپنے اندر چھپا ہوا خیر رکھتی ہے۔ دوسروں کے رویوں کی وجہ سے اپنے اندرونی سکون کو تباہ نہ کرو۔ جو دوسروں کے لیے جیتا ہے وہی اصل انسان ہے۔ جو ہار نہیں مانتا، اصل میں جیت کا وہی حقدار ہوتا ہے۔ جو نصیب میں ہے وہ تجھے ڈھونڈ کر بھی مل جائے گا۔ علم وہ چراغ ہے جو قبر تک روشنی دیتا ہے۔ عاجزی بادشاہوں کو بھی بلند کرتی ہے۔ خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرنا انسان کے کردار کو ظاہر کرتا ہے۔ دل کا آئینہ صاف ہو تو تقدیر بھی روشن نظر آتی ہے۔ شکایت کم اور شکر زیادہ کرنے سے زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ عبادت سے پہلے نیت کو پاک کرو، پھر ہر عمل عبادت بن جائے گا۔ اپنے راز کو سینے میں رکھو، یہ تمہاری امانت ہے۔ جب دل بھاری ہو تو الحمدللہ کہنا بوجھ اتر جائے گا۔ کسی بھوکے کو کھانا دینا تقدیر بدل دیتا ہے۔ ہر بڑا فیصلہ عقل سے نہیں حکمت سے کیا جاتا ہے۔ ماں کے پاؤں دبا دینا قسمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ جو شخص زیادہ ہنستا ہے اصل میں وہ اندر سے سب سے زیادہ ٹوٹا ہوا ہوتا ہے۔ دعا مانگنے سے پہلے دل نرم کر لینا، اللہ جلدی جواب دیتا ہے۔ ہر سوال کا جواب دینا علم نہیں، وقت پر خاموش ہونا بھی حکمت ہے۔ نیند آنے کی بڑی وجہ جانتے ہو؟ زیادہ سوچ اور ٹینشن انسان کی نیند چھین لیتی ہے۔ انسان ان چیزوں سے کم بیمار ہوتا ہے جنہیں وہ کھاتا ہے، بلکہ ان چیزوں سے زیادہ بیمار ہوتا ہے جو اسے اندر ہی اندر کھاتی ہیں۔ محبت فطری طور پر جنم لیتی ہے، جبکہ نفرت انسان کو سکھائی جاتی ہے۔ اپنی حالت سے کوئی بھی مطمئن نہیں اور اپنی عقل سے ہر کوئی مطمئن ہے۔ جو لوگ صرف ایک بار ہی بات کو سننا پسند کرتے ہیں، دراصل وہ زندگی سے تنگ ہوتے ہیں۔ الحمدللہ کہنا دل کی اداسی کا علاج بن جاتا ہے۔ صحبت انسان کا آئینہ ہے، جیسی مجلس ویسا دل۔ وضو کے بعد خاموش بیٹھنا دل کو سکون کی چادر اڑا دیتا ہے۔ دوسرے لوگ جو آپ کے بارے میں سوچتے ہیں، اس سے آپ کو کوئی کام نہیں ہونا چاہیے۔ جو لوگ تنہائی پسند کرتے ہیں ان کا انجام یہ ہوتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ خود کو دنیا سے کاٹ لیتے ہیں اور اندر ہی اندر ختم ہونے لگتے ہیں۔ آپ اس ماحول میں کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے جس ماحول نے آپ کو بیمار کیا ہو۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے۔ دعا کرو اور معاملہ اللہ پر چھوڑ دو۔ ان لوگوں کی باتوں پر دھیان نہ دو جو دوسروں کے خلاف اپنے دل میں حسد رکھتے ہوں۔ جس انسان کو بہت زیادہ غصہ آنے لگے تو جان لے کہ اسے اندر سے کوئی خوف یا بیماری کھا رہی ہے۔ جو رات کے آخری پہر جاگتا ہے وہ قسمت لکھنے والوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ خاموشی میں ذکر کرنا فرشتوں کو لبیک کہنے پر مجبور کرتا ہے۔ جو اپنا راز کھول لیتا ہے وہ خود اپنا دشمن بن جاتا ہے۔